अपनी की तबीयत काफ़ी ख़राब रहने लगी थी, इसलिए वो अपने कमरे में महदूद होकर रह गई थी और इस बात का फ़ायदा सिमल ने बहुत अच्छी तरह उठाया। वो इन्हें मेडिसिन देकर रोज़ ज़रार के ऑफिस जाने के बाद घर से निकल जाती। वो 2-4 घंटे बाहर गुजार कर वापस आती। वो कहाँ जाती है, क्या करती है, कोई नहीं जानता था। अच्छा फ़ोन रखो, शायद ज़रार आ गया है। दूसरी तरफ ना जाने क्या कहा गया कि वो हंसी आ रही। हरगिज़ नहीं, डरती नहीं हूँ मैं इससे, बस लिहाज करती हूँ। हाँ बाबा, आ रही हूँ, कल फिर बात होगी, बाय। किससे बात कर रही हो? ज़रार ने कमरे में दाखिल होकर पूछा। फ्रेंड से। वो तो सिर्फ जवाब आया। किस फ्रेंड से? इसने सिर से बचा। अब तुम क्या मेरी फ्रेंड्स को जानते हो जो बताऊँ तुम्हें? सिमल ने ऐसे ही पूछा था तुमसे, मगर तुम। अच्छा बस। वो बदतमीजी से कहती कमर से निकली पीछे। ज़रार इसके रवैये से उतावता वाशरूम में घुस गया। ज़रार की भी बर्दाश्त की हद खत्म होती जा रही थी अब। गिरनी की आंख खुली तो इन्हें अपने रूम के खुले दरवाजे से लॉज में हंसने की आवाज़ आई। इन्होंने क्लाब की तरफ देखा, मगर ज़रार के आने में अभी बहुत वक्त था। तो फिर कौन है सिम्बल के साथ? फैसी इनके दिमाग में चमका हुआ। मैंने पहले भी रोका था इस लड़की को फंसी के साथ मेल जोल मत बढ़ाओ, मगर वो करेक्टर का अच्छा नहीं। मगर फिर भी इसने मिल रही है। गिनी हम कराती करती लखड़ाते दरवाजे तकी, मगर वहां से लाउंज में नजर आने मंजर को देखकर वो जमीन बोस हो चुकी थी। ज़रार की तबीयत आज कुछ ठीक नहीं थी, इसलिए ऑफिस से हाफ लीव ली और घर वापसी के लिए चढ़ दिया। तकरीबन पौने घंटे बाद वो घर के सामने था। लॉक ओपन किया और थका थका सा छोटे छोटे कदम उठाता आगे बढ़ा, मगर लाउंज के दरवाजे पर पहुंचकर वो साख्त हो चुका था। ज़रा ने लाउंज में जो मंजर देखा, इसके बाद इसकी गैरत बिल्कुल गवारा नहीं करती थी कि सिमल जैसी करेक्टरलेस लड़की के साथ जिंदगी गुजारता। इसने लाउंज में सिंबल और फेजी को देखा था। वो दोनों एक दूसरे में मगन इस हद तक करीब थे कि शायद बीच में 1 इंच भी फासला हो। फैसी होश व से बेगाना सिम्बल को मुख्तलिफ जावियों से छूने में मगन था और सिम्बल वो भी इस सारे अमल में बराबर का किरदार अदा कर रही थी। ज़रार के पाँव में जैसे ज़मीन ने जिगर लिए थे और आगे बढ़ना चाह रहा था। वो सिम्बल को मार देना चाहता था। वह फैसी को वो वो पूरी ताकत से चलाया। सिम्बल जो है फैसी की गाल पर होंठ रख चुकी थी। इस आवाज़ पर होश में आती उछली। क्या हो रहा है? ये सब लाल अंगार आंखों से आगे बढ़ा। तुम सिम्बल इस हद तक गिर गई के और फैसी तुम शर्म नहीं आई? दोस्त की आड़ में ये गंदा खेल खेलते हुए? ये बीवी थी मेरी, कोई काल घर नहीं। शट अप। वो अपने लफ्स लफ्स काल घर सुनकर चिल्लाया। यू शट अप बेडी बिच। वो दौड़ता हुआ सिमर के बाल पकड़ चुका था। बताओ कब से खेल रही हो ये सब घिनौना खेल? बोलो वरना इसी जमीन में गाड़ दूंगा तुम्हें। ज़रार ने इसके बालों को झटका दिया। सिमर की चीख बुलंद हुई। छोड़ो मुझे जंगली वैशी, छोड़ो। फैसी प्लीज हेल्प। वो चिल्लाई। ज़रार लिव हेयर, आई सेड लिव हेयर। फैसी आगे बढ़ा। जो पीछे हटो पीछे, ये मेरा और इसका मामला है, तुमसे मैं निपट लूंगा। हरामजादे, ओए गाली मत दे वरना। फैसी ने धमकी दी। वरना क्या क्या करोगे? ज़रार सिमर के झटके फैसी की तरफ बढ़ा। लेकिन ज़रार में और सिमर एक दूसरे को लाइक करते हैं और एक साथ रहना चाहते हैं, इसलिए तुम सिमर को रुका ले जाओ इससे भी। और इसी वक्त मेरा इससे कोई ताल्लुक नहीं। मैं ज़रा अपने पूरे होश व हवास में सिमल फारूक तुमको तलाक देता हूँ, तलाक देता हूँ, तलाक देते। निकलो यहाँ से। 2-4 दिन में डाइवोर्स पेपर तुम्हारे बॉयफ्रेंड के घर पहुँचा दूंगा। निकलो। ज़रा सिमल को घसीटता बाहर गेट की तरफ बढ़ा और उसे गेट से बाहर धक्का दे दिया। इस गेट में हाली हाथ आई थी और ऐसे ही दफान हो गई हो। और कोशिश करना कि जिंदगी कभी मेरे सामने मत आओ, वरना शायद ज़रार शायद तुम्हें जिंदा ना छोड़े। ज़रार ने दीवार पर मुक्का मारा। अब इसने फैसी की तरफ देखा जो इसे ही देख रहा था। एक मर्द इसी औरत को इज्जत बनाता है जो इसकी इज्जत की हिफाजत करने वाली हो, इससे वफा करने वाली हो। मगर ये औरत, इसने सिमल की तरफ उंगली की, ये औरत इस काबिल नहीं। ज़रार शाह इसको मजीद अपनी इज्जत बनाए रखता, इसके साथ लाइफ गुजारता, क्योंकि ये मुझे ज़रार शाह को डिजर्व नहीं करती। इसकी लाइफ में तुम जैसे मर्दों को ही होना चाहिए। चले जाओ, इसे लेकर जाओ। वो दौड़ा, कटक से गेट बंद कर गया। अब वो जमीन पे बैठा, घुटनों में सर दिए रो रहा था। ज़रार शाह रो रहा था, जिंदगी में पहली बार, मगर ये शायद पहली और आखिरी ही बार था। ज़रार घुटनों में सर दिए रो रहा था, जिंदगी में भी पहली बार रोया था, और एक लड़की की वजह से। वो लड़की जो इसकी बीवी थी। अपनी 25 साल जिंदगी में पहली बार किस लड़की के करीब हुआ था, वो भी इसे बीवी बनाकर। अपनी सारी तवज्जो, सारी चाह इस पर इंछावर की। वो सब किया, वो सब दिया जो कोई भी बीवी मिलने पर खुदा को शुक्र अदा करती ना थकती। मगर सिमल ने बहुत बुरा किया इस शख्स के साथ जो इसकी जिंदगी में एक मेहरबान बन के आया था। इसे इज्जत दी, मोहब्बत दी, इसकी गलतियों को दरगुजर किया, मगर वह बदकिस्मत इसी मेहरबान की इज्जत दागदार करगी और इससे ही धोखा देगी। हैरत ही हैरत थी सिमर की इतनी गंदगी और गिरी सोच पर, जो बजाय शुक्र और सब्र करने के गुनहगार हो गई थी, वो भी एक बद किरदार मर्द के लिए। ज़रार जब दिल खोल कर रो चुका था तो अंदर बढ़ गया गिरनी के पास, मगर गिरनी को जमीन पर गिरे पाकर इसके रहे से उसान भी जाते रहे। वो जल्दी से गिरनी के नाफिज वजूद को
बाजू में बढ़ कर हॉस्पिटल भागा। डॉक्टर ने गिन्नी की बेहोशी की वजह स्ट्रेस बताई थी। तो क्या वहाँ जो भी हुआ गिन्नी वो सब जान गई है? नहीं, अगर गिन्नी को कुछ हुआ तो मैं तुम्हें दोनों को हरगिज़ जिंदा नहीं छोड़ूंगा, नहीं छोड़ूंगा मैं तुम दोनों को। जरा जगह की परवाह किए बगैर उर्दू में बुलंद आवाज से चिल्लाया। इर्द गिर्द बैठे लोगों ने हैरत से इसे चिल्लाते मगर सब गोरे बाल समझने से कासर थे। इतने में नर्स ने इतला दी कि गिन्नी को होश आ गया है। वो तेज तेज कदम उठाता रूम की तरफ बढ़ा। गिन्नी बेड की पैक से टेक लगाकर थोड़ी सी ऊपर हुई बैठी थी। कैसे तबीयत है? गिन्नी में पास आकर बोला। सिंबल कहाँ है? वो गिन्नी ने ज़हीर सी आवाज में कहा। वो गिन्नी सिंबल घर पर है। जरार ने इनकी तबीयत की वजह नजर झूठ बोला। निकाल दो उसे घर से जरार। वो इस काबिल नहीं हो, तुम्हारे काबिल नहीं। गिन्नी रोते हुए अटक डकल बोल रही थी। प्लीज गिन्नी, स्ट्रेस मत ले, मैं निकाल दूंगा उसे। आप अपनी तबीयत खराब मत कर। नहीं, तुम अभी जाओ, जाकर उसे। वो रुके। गिन्नी, मैंने निकाल दिया है इसे घर से, वो भी अपनी लाइफ से भी हमेशा के लिए। प्लीज आप टेंशन मत ले। जरार गिन्नी का हाथ बताते बोला। हाँ ठीक किया, वो अच्छी नहीं थी, वो धोखा दे रही थी, वो फैसी के साथ। मैं जानता हूँ गिन्नी, बल्कि सब देख चुका हूँ, इसीलिए डाइवर्स दे दी है इसे। रैली, तुमने छोड़ दिया उसे? वह हैरानी हुई। यस, आप प्लीज रेस्ट करें, डॉक्टर ने आज आपको घर ले जाने से मना किया है। हूँ, अच्छा किया। गिन्नी परसुकून सी सर हिलाती सीधी होगी। जरार इनके पास ही चेयर पर बैठ गया। जरार गिन्नी को मेडिसिन लेकर सुलाकर वापस घर आ गया था। कमरे में दाखिल होते ही इसकी नजर वाल पर टिंगी तस्वीर पर पड़ी जिसमें वो सिंबल के कंधों पर बाजू फैलाए इसके साथ लगे खड़ा था। ये तस्वीर मलेशिया इनकी हनीमून ट्रिप पर ली गई थी। जरार ने झटके से इसे जमीन बोस किया जो गिर कर किरची किरची हो चुकी थी। अब वह वार्डरोब की तरफ बढ़ा। वहां मौजूद सिमर की एक एक चीज निकाल कर वॉशरूम में फेंकी और फिर सब इकट्ठा करके आग लगा दी। इस समझ से फारिग होकर वह वापस कमरे में आया। बेड पर बिछी कॉर्ड झटके से उठा रहे। ड्रेसिंग टेबल पर पड़ी लेडीज कॉस्मेटिक को हाथ मार कर नीचे गिराया। अब वो मुठ्ठियों में बाल जगड़े खुद को आईने में देख रहा था। उसे खुद से भी घिन आ रही थी कि उसने 1.5 साल इस औरत के साथ गुजारे हैं जो गैर मौजूदगी में न जाने कितनी बार इसकी इज्जत का जनाजा निकाल चुकी होगी। नहीं, एक धाड़ के साथ जरार ने आईने पर मुक्का मारा जिससे न सिर्फ शीशा बल्कि ब्रेक क्रैक हुआ बल्कि इसका हाथ भी लहूलुहान हो गया। मगर जरार को कोई परवाह न थी इस तकलीफ से। वो दीवानों की तरह कमरे की एक एक चीज तोड़ रहा था। वो इन सब चीजों को तोड़ देना चाहता था जिनको सिंबल छू चुकी थी। जब सब कुछ टूट बिखरा तो वो खुद को शावर के नीचे खड़ चुका था। अब वो खुद को पाक कर लेना चाहता था जिसने बारहा इसके वजूद को छुआ था, अपने जिसको रगड़ रगड़ कर दौड़ रहा था, जिसे अपने वजूद से संभल के नजर न आने वाली गेंद को दौड़ देना चाहता हो। अगले दिन वो गिन्नी को लेके घर आया। जिंदगी फिर से पहले ही की तरह हो गई थी। ऑफिस, घर और गिन्नी, यही 3 चीजें पहले थी इसकी लाइफ में और यही अब रह गई थी। मगर वो खुद बहुत बदल गया था। हंसना हंसाना तो जैसे भूल चुका था। बहुत हम वक्त संजीदा तारीखी रखता चेहरे पर गिन्नी संवार रही थी इसे, मगर इस पर किसी चीज का असर नहीं था। स्विमिंग एडिक्टेड बढ़ता जा रहा था। गिन्नी से 12 शादी के कह चुकी थी। मैं शादी के नाम पर मैं इससे चिढ़ता के इर्द गिर्द मौजूद हर चीज को खिर्चियों में बदल कर दाम लेता। गिन्नी इसकी हालत देखकर परेशान होती रहती और जरा जिसे गुस्सा छू कर नहीं गुजरता था वही जरा कोई बात हमसे नहीं करता था। माथे पर हर वक्त तेरी चढ़ी रहती थी जैसे हर चीज को कदमों तले रोन देना चाहता हो। अजीब सी अक्ल शख्सियत में बदल चुका था वो। इस वाकये के 1 साल बाद गिन्नी भी जरार को छोड़कर चली। वो बिल्कुल अकेला रह गया था। घर की तन्हाई से बेजार होकर वह सारी सारी रात सिगरेट हाथ में लिए एक नेट की सड़कों पर फिरता गुजरता था। अब वह सुकून की हाथ और अपनी पिछली ईमानदार जिंदगी भूलने की खातिर कभी कभी शराब भी पीना शुरू कर चुका था। इन्हीं दिनों आलम शाह पाकिस्तान से इंग्लैंड आए। बट्टी की हालत देखकर दंग रह गई। ये हरगिज जरार न था, ये तो कोई और ही बन गया था। वो फोर्स करके इसे अपने साथ पाकिस्तान ले आए थे। अम्मा जान दादी के प्यार बड़े रवैये ने जरार को बहुत डांट दी थी और वो काफी हद तक खुद को कंपोज कर चुका था। गिन्नी और सिंबल के बाद अम्मा जान वो तीसरी औरत थी जिनके करीब वो हो गया था। वो 6-7 माह में हवेली में गुजार कर इस्लामाबाद आ गया जहाँ इसने आलम शाह की मदद से अपना टेक्सटाइल बिजनेस शुरू किया और पूरी लगन और तवज्जो से इतना कम अरसे में खुद को इस्लामाबाद के टॉप बिजनेसमैन में शामिल कर लिया था। वो इस्लामाबाद में ही घर ले चुका था। हर माह में एक दफ़ा हवेली जाकर अम्मा जान और आलम शाह से मिलना था। बिजनेस के अलावा भी काफ़ी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होकर खुद को मसरूफ कर चुका था। अक्सर नाइट क्लब भी जाता था जहाँ इसे अबिया हाशिम मिली थी। इसे देखकर जरार को नफरत महसूस हुई थी जो वहाँ अपनी इज्जत का सौदा करने आई थी, मगर इसकी मजबूरी सुनकर ना जाने क्यों जरार को इस पर तरस आई कि वह बिना सोचे समझे 10 लाख का चेक उसको के पीछे भागा था। उसको सिंबल की गनावनी हरकत ने हर लड़की से नफरत में बतला कर दिया था। तो फिर क्यों वो इस लड़की के पीछे भागा था जिसे वह जानता ना था, जिससे वो पहली बार मिला था। इसने तरस और हमदर्दी करना तो कब का छोड़ दिया था, फिर क्यों किया इसने ऐसा? इसने क्यों का जवाब फिलहाल इसके पास ना था। अपनी इस हरकत पर वह खुद भी हैरान था।
یہ تھی ذرا شاہ کی پچھلی زندگی کہانی، جس میں سمیل فاروق نامی لڑکی ہوا کے جھونکے کی ماند آئی اور چلی بھی گئی، اور اسے ایک نئی ذرا شاہ میں بدل کر نہ جانے اپنے اس کے ساتھ کہاں تھی۔ زرار نے ڈائیورس پیپر آفیسی کے گھر پہنچا دیے تھے۔ آگے سمیل کے ساتھ کیا ہونا، زرار کو اس سے کوئی سروکار نہ تھا اور ہونا بھی نہیں چاہیے تھا۔ ابیہ نے ایک پرائیویٹ اسکول میں جاب شروع کر دی، شام کو بچوں کو ٹیوشن بھی دیتی تھی، مگر ان چند ہزار روپے سے گھر کا خرچہ بہت مشکل سے کھینچ کے ہو رہا تھا۔ وہ بہت سی جگہوں پر اپلائی کر چکی تھی، مگر جن جگہوں پر وہ انٹرویو دینے کی وہاں کے افسران کی نظروں میں اپنے لیے حوص دیکھ کر وہ پیچھے ہٹ گئی، اور پھر اس نے ایک ایسی جگہ جاب کے لیے دلدل میں پھنسنا نہیں چاہتی تھی جہاں اسے پاک پروردگار نے اس فرشتے کو بیچ کر نکال لیا تھا۔ وہ کون تھا؟ ابیہ اکثر سوچتی تھی، مگر اسے تلاش کرنے میں کامیاب نہ ہو سکی۔ وہ تلاش بھی کہاں کرتی، سراغ ہی نہیں تھا اس کے پاس اس شخص کا، اور جو نشانی تھی وہ اکثر اپنے ہاتھوں کو چھو کر اس کے لمس کو محسوس کرتی تھی، مگر یہ لمس بھی اس مہربان کو تلاش کرنے میں مددگار ثابت نہیں ہو سکتا تھا۔ ابیہ آج سرمد انڈسٹری میں انٹرویو دینے آئی تھی، مگر وہاں موجود رنگ برنگی ماڈرن لڑکیوں کو دیکھ کر مایوس ہو چکی تھی۔ اس کا نمبر 20واں تھا، مگر 15 نمبر پورے ہونے کے بعد ایک ماڈل سی لڑکی پروفیشنل مسکراہٹ کے ساتھ بیوٹی کنسلٹیشن سے معذرت کر کے کی تھی کہ ان کا انٹرویو کل ہوگا۔ وہاں موجود اکثر لڑکیاں چیخ چلا کے 4-5 گھنٹے بٹھانے کے بعد انہیں کل پر ٹرا دے گا، مگر ابیہ جانتی تھی اس آہ بہ کا کوئی فائدہ نہیں۔ یہ امیروں کی دنیا ہے جہاں غریبوں کی مجبوریوں کو سمجھنے والا کوئی نہیں۔ وہ پرس اٹھاتی، چادر درست کرتی باہر نکلی اور تیز قدم اٹھاتی بس اسٹاپ کی طرف بڑھی۔ اسٹاپ پر کھڑی بس کا انتظار کرتی جو پتہ نہیں کب آنی تھی۔ 20 منٹ انتظار کے بعد بازار سے آگے بڑھنے لگی تاکہ ٹیکسی لے کر گھر جا سکے، مگر ٹیکسی والوں کا یہ کرایہ سن کر وہ بیچاری سی شکل بنا کر سڑک کے کنارے فٹ پاتھ پر کھڑی ہو گئی کہ اچانک اس کی نظر سامنے موجود اسلام آباد کے مہنگے ترین کیفے کے ایگزٹ پر پڑی، جہاں سے زرار شاہ اپنے دلکش سراپے سمیت مغرور چال چلتا سیڑھیوں اتر رہا تھا۔ ابیہ کو شک گزرا کہ یہ وہی ہے جسے وہ ڈھونڈ رہی تھی۔ اس نے زرار کو اسٹریٹ لائٹ کی مدد میں روشنی میں دیکھا تھا اور اب وہ اس دن کے اجالے میں دیکھ رہی تھی، مگر اس کا شک یقین میں دل کی گواہی پر بدلا کہ یہ وہی شخص ہے، اور ٹریفک کی پرواہ کیے بغیر سڑک کی دوسری طرف جانے کو بغیر۔ سنو، رکو پلیز، میری بات سنو، میری بات، رک جاؤ پلیز، ابیہ چلاتی ہوئی جا رہی تھی، مگر گاڑیوں کے بے ہنگامہ شور کی وجہ سے یہ آواز زرار تک پہنچنے میں ناکام ہوئی۔ گاڑی میں بیٹھا اور زنگ سے گاڑی بھگا کر لے گیا۔ ابیہ اس جگہ پر پہنچ کر خالی ہاتھ لیے اپنی ہموار سانسوں کو ہموار کرنے لگی۔ ابیہ نے اپنا سانس باہر کیا اور جلدی سے اس کیفے کی طرف بڑھی جہاں سے وہ ابھی نکل کر گیا تھا۔ وہاں داخل ہو کر امیر حولے کے لوگوں کو دیکھ کر کنفیوز ہوئی، مگر پھر بھی وہ ہچکچاتی ہوئی جلدی سے ریسیپشن کی طرف گئی۔ السلام علیکم، اس نے پولیس صاحب سے کہا۔ وہاں موجود لڑکے نے سر ہلا کر جواب دیا، ایکچولی مجھے کچھ پوچھنا تھا آپ سے۔ وہ جی پوچھیں، وہ لڑکا حیران سے بولا۔ وہ ابھی 10 منٹ پہلے یہاں سے ایک آدمی باہر گیا، کیا آپ ان کا نام بتا سکتے ہیں مجھے؟ لڑکا اس کی بات سن کر مسکرایا، میڈم یہاں سے 10 منٹ میں 10 آدمی باہر نکلتے ہیں، مجھے کیا پتا آپ کس کا پوچھ رہی ہیں؟ نہیں، وہ جس نے بلیک 3 پیس پہنا تھا اور براؤن بال تھے اس کے، وہ لگا۔ ہاں ہاں، آپ مڑ کر دیکھیں، کتنے لوگوں کے بلیک 3 پیس پہن رکھے ہیں اور بال بھی براؤن ڈائی کروا رکھے ہیں۔ اگر آپ نہیں جانتے تو سیدھی طرح بتا دیں، فضول باتوں کو کیوں بڑھا رہے ہیں؟ ابیہ کو اس کے مسلسل ہنسنے سے آگ لگائی۔ ارے آپ تو مائنڈ کریے، سوری، مگر میں آئندہ اس حلیے کے لوگوں پر نظر رکھوں گا، جہاں کوئی مطلوبہ شخص نظر آئے آپ کو فوری انفارم کر دوں گا، اس لیے مجھے اپنا سیل نمبر دے دیں۔ وہ ڈائی سے کہتا آنکھ میں دبا گیا۔ لعنت ہو تم پر کمینے! ابیہ اس کی بات سمجھ رہی، بغیرت نہ ہو تو وہ بڑائی موڑی، اسے اپنے پیچھے اس لوفر کی ہنسی سنائی دی۔ زرار صاحب، حویلی سے فون آیا تھا بڑی بی بی کا، وہ کوٹ اتار رہا تھا جب نواز ملازم نے اطلاع دی، خیریت جی، آپ کا سیل بند تھا، شاید اس لیے لینڈ لائن پر کال کی ہوں۔ میں کال کرتا ہوں، تم ایسا کرو کھانا لگا دو، بھوک لگی ہے، آج لنچ بھی نہیں کیا۔ جی میں لگواتا ہوں ابھی۔ نواز سر ہلاتا ہوا چلا گیا۔ زرار نے سیل پر حویلی کا نمبر ڈائل کیا اور اماں جان سے بات کرنے لگا۔ نہیں نا، اچھا سوری، معاف کر دیں، میں آ رہا ہوں کل۔ جی جی پکا، وہ مسکرایا۔ انشاءاللہ کل شام آپ کے پاس ہوں گا اماں جان۔ اوکے، ٹیک کیئر، خدا حافظ۔ وہ سیل ٹیبل پر رکھتا سٹی بجاتا واش روم چلا گیا۔ اماں جان سے بات کر کے اس کا موڈ فریش ہو چکا تھا۔ ابیہ عشاء کی نماز پڑھ کر ہٹی تھی جب نیہا اس کے پاس آئی۔ کیا ہوا، پریشان لگ رہی ہو؟ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، وہ دوپٹہ اٹاتی الماری کی طرف بڑھی۔ تو پھر کھانا کیوں نہیں کھایا؟ ویسے ہی بھوک نہیں ہے۔ بھوک کیوں نہیں تھی؟ تکرار ہوئی۔ نیہا میری ماں مت بنو سمجھی؟ ابیہ غصے سے بول، دیکھا کوئی نہ کوئی بات ضرور جو ہے جو اس طرح کاٹ رہی ہو، انتہائی بدتمیز ہو تم۔ ابیہ موڑی۔ تھینکس، وہ مسکرائی۔ اچھا اب بتا بھی دو کیا ہوا؟ کیوں، میں جانتی ہوں تم انٹرویو کی وجہ سے اپسیٹ نہیں ہو، ایسے ہزاروں انٹرویو دیے ہیں تم نے، اس لیے اصل وجہ بتاؤ۔ نیہا نے کندھوں سے پکڑ کر بیڈ پر بٹھایا، وہ خود بھی ساتھ بیٹھی۔ ابیہ کے پاس اب بتانے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ وہ نیہا، آج میں نے اسے دیکھا۔ کسے؟ وہ ہونگ کوئی ڈفر، اسے جس کا کوئی اتا پتا نہیں ہے ہمارے پاس۔ سچ؟ وہ پیسوں والا فرشتہ؟ نیہا اچھلی
हाँ वही, फिर क्या हुआ, बात हुई इससे, क्या नाम था इसका, तुम्हें कहाँ मिला? वो नेहा एक ही सांस में बोली, कोई बात नहीं हुई इससे और ना ही नाम पता चला। वह अफसरदा हुई तो फिर ये कि जब तक मैं इसकी गाड़ी तक पहुंची थी वो चला गया, मेरी आवाज़ भी इस तक नहीं पहुंची। कैफे से पता किया मगर वो वहाँ रिसेप्शन में लड़का खड़ा था, बहुत ही बदतमीज था, अपनी ही लाइन मारने लगा। इडियट, अब ये दांत खींची, लो जी अब फिर से वही आंख में चली। इतनी मुश्किल से तो नजर आया था, हाँ, मगर मैं इसे देखकर इर्द गिर्द की परवाह किए बगैर चिल्लाती भागती इसके पीछे, मगर वो लैंडलॉर्ड अपनी चमचमाती गाड़ी में बैठा और चला गया। मेरा गला भी अभी तक दुख रहा है चिल्लाने की वजह से। लोग भी मुझे पागल ही समझ रहे होंगे। गोली मारो लोगों को, पर भी अब कहाँ से ढूंढेंगे हम इसे? जब से अम्मी को पता चला वो उठते बैठते नामूलों को ही याद करती रहती है। हमें तो कोई ऐसी जगह भी नहीं पता जहाँ कंफर्म हो गई हो जाता है। नेहा ने परेशान, मगर नेहा की बात में अबिया को इस नामालूम शख्स की मौजूदगी वाली जगह का सुराग मिल चुका था। जी हाँ, अबिया के दिमाग में नाइट क्लब का जमका हुआ था। अबिया के दिमाग में नाइट क्लब का चमका हुआ था, हाँ यही एक जगह है जहाँ उसकी मौजूदगी यकीनी थी। अबिया अगले दिन शाम 7 बजे घर से निकली। नेहा को कोहली के घर का कहा, शाज़मा सो रही थी इसलिए नेहा को ही बता कर आई थी। वो इसी वक्त नाइट क्लब के गेट से चल फॉलिंग फास्ट पीछे ही रोगी। अंदर जाकर वो कोई मुसीबत मोल लेना नहीं चाहती। 7 से 8 और 8 से 9 बजे वहाँ बहुत से लड़के लड़की आई, मगर वो नहीं आई जिसके लिए वो आई थी। 9 बजे वो मायूसी से वापस बोली। अबिया ने इस्लामाबाद के एक मशहूर ब्यूटी पार्लर में रिसेप्शन की जॉब के लिए अप्लाई किया। इसने बाद में एड देखा और TCS के जरिए अपने डॉक्यूमेंट्स भिजवा दिए। ठीक 10 दिन बाद इसे इंटरव्यू की कॉल आई और आज वो वहाँ इंटरव्यू देने आई थी। अब ये जैसे ही पार्लर में इंटर हुई, वहाँ की चिकनाचौक देख कर हैरान है कि पार्लर था या कोई मेहर। इतना खूबसूरत और वेल ट्रेडिशनल पार्लर अबिया ने आज तक नहीं देखा। वो हैरान से आगे बढ़े। अस्सलाम वालेकुम, इसने वहाँ मौजूद लड़की से कहा जो टी-शर्ट और तंग जीन्स पहने इसे देख रही थी। आइए मैं अबिया हाशिम, मुझे इंटरव्यू कॉल आई थी। ओह, इस लड़की ने होंक सुखरे, तुम हो अबिया हाशिम? और उसके हुलिये पर मुस्तरहाना नजर डाल पूछी। ओके फाइन सेड डियर एंड वेट, मैम अभी नहीं आई। वो रूखे अंदाज में कहकर अपने सेल पर बिजी होगी। भैया वहाँ मौजूद सोफों की तरफ बढ़ी। तकरीबन आधे घंटे इंतजार के बाद एक मॉडर्न सी 30-35 साल लड़की दाखिल हुई और सर हिलाकर सबको विश करती अपने ऑफिस में चले गई। मैं यहीं होगी मैम, ये भी इतनी मॉडर्न है। और मैं अब यह खुद को देखा, ब्लैक सलवार, ब्राउन कमीज और ब्लैक बड़ी सी चादर माथे तक ओढ़े वो यहाँ मौजूद सब लड़कियों से लगता को अजीब लग रही थी। मैं अबिया हाशिम, मैं बुला रही हैं आपको, अतला दीजिए। अबिया मुड़े मेरे कदम उठाती गई। जहाँ मौजूद मैम ने चंद पेशेवराना सवाल किए। जी तो मैं अबिया हाशिम, आपकी एजुकेशन एक्रेडिटेड है, बट वो रुकी। चलिए भैया, आपको खुद में थोड़ा सा चेंज लाना होगा। मसलन अबिया समझ तो की, मगर फिर भी इसके मुँह से सुना जाती थी, आपको अपनी ड्रेसिंग थोड़ी बदलनी होगी। बस मुस्कुराई। सॉरी मैम, मैं तो दुपट्टा उतार कर फिर ना तो दुपट्टा उठा कर फिर सकती हो, ना ही वे तंग जीन्स पहनकर खुद को शो ऑफ कर सकते हैं, इसलिए आप अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक ही किसी को हायर कर लें। अब यह बात खत्म कर दी खड़ी हुई, मगर मैंने तो तुमसे दुपट्टा उतारने को नहीं कहा और न ही जीन्स पहनने को। वो हैरान होती थी। कहा नहीं, पर कहने तो यही जा रही थी। देखो अबिया, मुझे वाकई पढ़े लिखे और सीनियर स्टाफ की ज़रूरत है। यहाँ जो लड़के पहले मौजूद हैं वो मॉडर्न ज़रूर है मगर मेहनती नहीं, इसलिए मैं तुम्हें अपॉइंटमेंट करना चाह रही हूँ। मगर तुम्हारे हुलिये से मुझे कोई इतराज़ नहीं, मगर इस चादर को बजाय अगर दुपट्टे से खुद को कवर कर लोगी तो बुरी नहीं लगेगी है। पे और टाइमिंग भी डिस्कस हो जाएगी अगर तुम एग्री हो तो। वह पेंसिल घुमाती अबिया को देखकर बोली। अबिया सर हिलाती वापस चेयर पर बैठ गई। आयला मैम ने सैलरी और टाइमिंग डिस्कस करके अबिया को ओके किया और 2 दिन बाद वहाँ जॉब शुरू करने को कहा। अबिया शुक्र अदा करती वापसी के लिए निकली, मगर जाते जाते इस क्लब के सामने आना न बोली। यहाँ वो वक्त से 4 दफ़ा आ चुकी थी मगर वो नहीं आया। आज भी वह मायूसी से लौट आई थी। ज़रार बेटा शादी कर ले, तो कब तक यूं ही छड़ा छान फिरता रहेगा? अम्मा जान ने पास बैठे ज़रार के कंधे पर हाथ रखकर कहा। अम्मा जान, मैं जब भी जाता हूँ आप शादी की बात करती हैं, इसलिए यहाँ कम आने लगा हूँ और इसकी भी शिकायत है आपको। वो नटवरदास बोला। मेरी जान समझ में मेरी बात को, मुझे शादी नहीं करनी, कैसे समझाऊँ आपको? मुझे अपनी ज़िंदगी में अब किसी की ज़रूरत नहीं। देख आज नहीं है ज़रूरत, मगर मज़ीद चंद साल गुजरने पर तुझे घर वाली और बच्चों की ज़रूरत महसूस होगी, तब क्या करेगा? उफ़ अम्मा जान, ये घर वाली क्या होता है? वो लफ्ज़ घर वाली सुनकर महफूज हुआ। चल मुझे बातों में मत लगा, मान जा तेरी मेरी बात मत। ज़रा वजह था। अम्मा जान प्लीज़, अभी नहीं, अभी दिल नहीं मानता। जब मुझे लगा अब शादी कर लेनी चाहिए तो आई प्रॉमिस कर लूँगा। हाँ बुढ़ा होकर करेगा, मगर तब कोई तुझे अपनी लड़की नहीं देगा, समझा? अम्मा जान तब कर कहा। इनके तपने पर वो कह लगा कर हंसा। अरे भाई क्या हो रहा है? आलम शाह मुस्कुराते हुए अम्मा जान के कमरे में दाखिल। कुछ नहीं, तेरे इस लाडले को शादी का कह रही हूँ। वो ज़रार को देखकर नाराज़ी से बोले। तो फिर मान के नहीं मुस्कुराए? मेरी तो नहीं माना, तुम कह लो मान जाएगा तो
ज़रार अम्मा ठीक कह रही हैं, अब तो भी शादी कर लेनी चाहिए। इस वाक़ये को गुज़रे 5 साल होने वाले हैं और ज़रूरी नहीं कि हर औरत एक जैसी हो। एक बार अपना एतबार तो बेहाल करो, सब ठीक हो जाएगा बेटा। आलम शाह ने भी प्यार से समझाया, प्लीज़ डैड, मुझे फ़ोर्स मत करें, मैं शादी नहीं करनी, इट्स फाइन। वो संजीदगी से कहता कमरे से निकल के, कैसे नाचार लड़की थी वो, जो मेरे बच्चे को बेतबार के रोग लगा गई है। कैसे गुजरेगा वो ज़िंदगी गज़ेले। पहले एक बेटी का गम सीने में दबाई बैठी हूँ और अब पोते का गम अवसद हो। अम्मा आप परेशान मत हो, सब ठीक हो जाएगा। आलम शाह ने माँ के हाथ थाम कर, ठीक होगा जब मेरी आंखें हमेशा के लिए बंद हो जाएंगी। अम्मा प्लीज़ फिक्र मत करें, हम ढूंढ लेंगे उसे। हाँ आलम ढूंढ लो उसे, मैं मरने से पहले उसका चेहरा देखना चाहती हूँ, इससे मिलना चाहती हूँ। वो रो दी। आलम शाह ने माँ के कमज़ोर वजूद को बाजुओं के हल्के में ले लिया। अभिया ने स्कूल की जॉब छोड़कर पार्लर की जॉब कर ली। दोपहर 12 बजे जाती और रात को 10 बजे वापस आती। ब्लैक एंड ड्रॉप और पिकिंग एंड ड्रॉप अच्छे सैलरी पैकेज मिल गया इसे जॉब से। शाहजहां ने मना किया कि रात तक वहां काम करना मुनासिब नहीं। कभी ने माँ को मुतमईन कर लिया। पार्लर की लड़कियों से उसने ज़्यादा मेल जोल नहीं किया, बस अपने काम से काम रखती थी, जिस पर इसे सड़ियल एक्टिविटी सुनना जाने क्या क्या खता मिले, मगर इससे सबका कोई सरोकार न था। वो वक्त पर जाती और अपना काम करती वापस आ जाती। आयला मैम इनके काम से खुश थी, इसलिए अभी मुतमिन सी वहाँ काम कर रही थी। मैम आप मुझे ज़रा जल्दी घर जाना है, इसलिए 9 बजे ऑफ मिल सकते हैं। अभी मैम के आयला के ऑफिस में छुट्टी लेनी आई है। जी मैम ओके, बट जाओगी कैसे? वैन तो सब लड़कियों को लेकर 10 बजे निकलेगी। जी मैम मैं टैक्सी से चली जाऊँगी। ओके फाइन, यू कैन गो। वो मुस्कुराई। थैंक मैम। अबिया शुक्र अदा करती चादर ओढ़ती जल्दी से बाहर निकली। इसे काफ़ी दिन हो गए थे क्लब की तरफ गए, वो आज वहाँ जाना चाहती थी, इसलिए जल्दी निकल आई थी पार्लर से। वो आधे घंटे से वहाँ खड़ी थी। बहुत सी गाड़ी आई, बहुत सी मर्द आई, मगर वो नहीं मुझे 10 मिनट मायूस पलटी ही थी, सामने से आती ब्लैक कार को देखकर रुकी। इसमें बैठे आदमी को देखकर वो फौरन बढ़ी, तेजी तेजी कटवाती क्लब की पार्किंग की तरफ बढ़ी। रुक के सनी प्लीज, ऊपरी सांसों के दमाने जरा पीछे से आती थी। स्वानी आवाज पर रुका वो, मगर पलटा नहीं। अब यह जल्दी से सामने आई और अपने सामने इस हैंडसम को देखकर दिल पर हाथ रखकर सांस संवार करने लगी। आवाज आपने दी थी? वो इसकी खामोशी पर चढ़ा। जी मैं बिया। वो इसकी तेवर देखकर बौखलाया। सॉरी मैं सबिया, मैंने आपको किसी न्यूज़ चैनल में बतौर ब्रेकिंग न्यूज़ नहीं देखा, इसलिए माजरत। वो संजीदगी से कहता बड़ा, प्लीज़ प्लीज़ मेरी बात सुने। तो अभी ना जल्दी से आगे का आकर रास्ता रोका। व्हाट द हेल, व्हाट यू? वो इसकी रास्ते रोकने में सीपा हुआ। सॉरी प्लीज मेरी बात नहीं सुनी, मुझे कोई बात हट। सामने से जरा ने इसे बाजू से पकड़ हटाया। अब ये कुछ कर दिया, पहले लफ्ज नहीं बुरा था और अब इसके हाथों ने इसे बाजू से पकड़ा था और इस लफ्ज में गुम वहाँ खड़ी रहेगी। ओह मैडम रास्ते में क्यों खड़ी हो? रास्ता छोड़कर खड़ी हो, गनमैन ने करखत आवाज में कहा। बिया होश में आती रास्ते से हटी। उसने अभी जो अंदर गए हैं, इनका नाम क्या है? कौन? जरार शाह साहब। हाँ अभी जो यहाँ मेरे साथ खड़े थे वो जरार साहब हैं। मुझे इनका एड्रेस मिल सकते हो? अभी भी जो भी मांगना था इनसे मांग लेती, मैं नहीं जानता। जाओ वक्त मत ज़ाया करो, वक्त आता हुआ पर ये तो वापस अपनी जगह पर चला गया। अभी सोच में बढ़ गई, वापस चली जाए या फिर अंदर। अगर वापस चलेगी तो फिर वो इस राशा को कहाँ ढूंढेगी? मुझे अंदर जाकर एक बात कर लेनी चाहिए, फिर पता नहीं मिले या ना मिले। अब यही सोचे आगे बढ़ी। वो होंग सी वहाँ इधर उधर देखती आगे बढ़े। जरा ने सिगरेट का कश लेते इसे देख लिया था। एडियट यहाँ आ गई। वो पहचान चुका था इसे, मगर शो नहीं करना चाहता था। अब ये की नज़र भी इस पर पड़ चुकी थी। वो जल्दी से तकाई। देखें प्लीज़ राशा साहब, मेरी बात सुन लें एक दफ़ा प्लीज़। वो मलजती हुई जरार ने एक खून आलूदा नजर इस पर डाली और एस्टे में से मसल कर अपना सेल और गाड़ी की चाबी उठाता एग्जैक्ट की तरफ बढ़ा। ये क्या कर रहे हैं? अब यह हैरान होती इसके पीछे ही बाहर आई। और हेलो मिस्टर, खुद को क्या समझ रहे हो जो इतनी अकड़ है तुम्हारी? बात की भी नहीं सुन रहे। अब यह लिहाज बनाकर तक रखती इसके पास आकर चलाई। तो कौन कह रहा है? कर बात हुआ भी दो बदला बोला। मैं ही पागल थी जो पिछले 6 माह से तुम जैसे बदतमीज को ढूंढ रही थी। एग्जैक्टली तुम मुझे पागल ही लगी हो। अगर कहती हो तो मैं तुमको पागलखाने ड्रॉप कर सकता हूँ। जुरार ने फिर से बाजू बांधे गाड़ी से पेश टिकाई इसको देखकर कहा। पूछा तुम हो पागल? तुम्हें किसी साइकोलॉजिस्ट की जरूरत है, इसलिए मुझे छोड़ने के बजाय खुद जाओ। हाँ वो बुलंद आवाज नत्थे फुलाकर चिल्लाई। जरूर आज ना जाने कितने अरसे बाद किसी लड़की को देखकर मुस्कुराया था, वो भी उसकी गुस्से से फूलते नत्थे देखकर। मैं चूक नहीं सुन रहा, जोक नहीं सुना रही तुम्हें। वो इसकी खड़ूस की मुस्कुराहट देखकर चिड़ी थी, मगर जोक लगी जरूर थी। वो खुलकर मुस्कुराया। मैं यहाँ तुम्हारा शुक्रिया अदा करने आई थी। किस लिए? तुमने इस रोज़ मुझे चेक देकर मुझ पर बहुत बड़ा एहसान किया था जरार शाह, और मैं इसी का शुक्रिया अदा करना चाहती थी। ओके कर चुकी हो, अब जाओ। वो ग्लासेस पहनता गाड़ी अनलॉक करता ड्राइवर सीट पर बैठा। रुकी प्लीज़ मेरी बात तो अभी भी रहती है, कोई बात होते हैं चला। जी जी वो मैं आपके पैसे लुटाना चाहती हूँ, जल्दी से वो तो लुटा दो, लापरवाही से कहता कहा गया। मगर कहाँ? मेरा मतलब है आपको कोई एड्रेस या फ़ोन नंबर
ان کی ضرورت نہیں، تم اکثر یہاں آتی رہتی ہو۔ زرار نے کلب کی طرف اشارے کیا۔ میں بھی آتے رہتا ہوں یہاں لوٹا دینا کہہ کر دروازہ بند کرتا بڑھا گیا۔ پیچھے بھی اسی بات کو منحوس سمجھے صاحب کیا ہوا، مجھے ایسی لڑکی سمجھ رہا ہے؟ وہ کیا کہہ گیا تھا؟ ابیا کو وہ حیران تھی زرار شاہ کی بات سن کر۔ مجھے ایسی لڑکی سمجھ رہا ہے؟ اوہ خود جو ایسا ہی ہے اس لیے دوسروں کو بھی ایسے ہی جیسا سمجھتا ہے، بدتمیز اسٹوپڈ۔ وہ کڑک کر زرار کو مختلف خطاب دیتی واپس گھر آ گئی۔ ابھی تمہیں آئلہ میم اپنے آفس بلا رہی ہیں، سائیکا نے ریسیپشن میں موجود ابیا سے کہا کہ آتی ہوں۔ ابھی آئلہ میم کے آفس میں داخل ہوئی۔ جی میم آپ نے بلایا؟ ہاں ابیا بیٹھو تم۔ آئلہ نے چیئر کی طرف تھینکس ابیا بیٹھ کی۔ وہ ایکچولی مجھے کچھ پرسنل پوچھنا تھا تم سے۔ اف یو ڈونٹ مائنڈ جی میم پوچھیں۔ وہ حیران ہوئے۔ آر یو انگیج؟ نو میم۔ اوکے دراصل میرے پاس ایک پرپوزل تھا۔ بہت اچھا ہے، میں نے سوچا تم سے بات کر لوں۔ میں نے کیا کہہ سکتی ہوں میم؟ جو بھی کہیں گی امی ہی۔ اوکے تم مجھے اپنی مدر کا کانٹیکٹ نمبر دے دو، میں بات کر لوں۔ ہاں اس کا جی ابیا گھر کا سیل نمبر لکھ کر واپس آ گئی۔ ایسا کون سا پرپوز ہوگا میم کے پاس جو میرے لیے وہ سوچتی ہوئی کام میں مصروف ہوگی۔ ابیا تھکی تھکی گھر آئی مگر رات کے اس پہر مالک مکان کو گھر میں دیکھ کر حیران رہ گئی جو اونچی آواز میں چلا رہا تھا۔ کیا بات ہے، کیوں چلا رہے ہو ابیا؟ بدان دواز ہو گیا۔ تم کمرے میں جاؤ میں دیکھ لوں گی۔ شازمہ بولی۔ نہیں امی مجھے بات کرنے دیں۔ ہاں بولو۔ وہ اس کی جانب مڑی۔ تمہاری ماں کو پچھلے ماہ بتایا تھا کہ گھر کا کرایہ 3000 بڑھا دیا ہے مگر اس ماہ کا کرایہ پھر پہلے جتنا ہی دیا۔ کیوں؟ دیکھو چاچا ہم نے اتنے ہی کرایہ دینا ہے جو کوئی بڑھا کر نہیں دینا والے، اس لیے روز روز یہاں آ کر تماشا مت کیا کرو۔ وہ ابیا کے چاچا کہنے پر سخت بدمزہ ہوا۔ تو پھر گھر خالی کرو۔ کر دیں گے تو 3 ماہ تک۔ جاؤ اب یہاں سے۔ ابھی جا رہا ہوں مگر 1 ماہ کا وقت ہے تم ماں بیٹیوں کے پاس۔ میرا گھر خالی کر دو ورنہ سامان اٹھا کر باہر پھینکوا دوں گا۔ وہ ہاتھ اٹھا کر وارن دیتے چلا ہے۔ خدا کی پناہ بہت ہی بد زبان ہے یہ۔ ابھی تمہارے آنے سے پہلے اتنی واہیات باتیں کر رہا تھا۔ کمینہ نیہا نے کڑک کر کہا۔ دروازہ مت کھولا کرو، اتنی دفعہ منع کیا ہے، اس منحوس کی بات بند دروازے سے سنا کرو۔ اچھا بس کرو تو اب تم دونوں، میں عشاء کی نماز پڑھ لوں۔ بیا تم کھانا کھا کے میری بات سنو آ کر۔ شازمہ ابیا سے کہتی کہ جی آتی ہوں۔ ابیا سارے کام فارغ ہو کر شازمہ کے بیگم کی کمرے میں آئی۔ جی امی بتائیں کیا بات کرنی ہے آپ کو؟ اس نے ماں کی ٹانگیں دباتے پوچھا۔ ابیا آج رفت آئی تھی، نیہا کے اسکول کی پرنسپل۔ نیہا نے بھی قریبی اسکول میں ٹیچنگ جاب کر لی تھی کچھ ماہ پہلے۔ واقعہ کرنے وہ حیران ہوا۔ اپنے چھوٹے بھائی کے لیے نیہا کا رشتہ لائی ہے؟ اچھا وہ خوش ہوئی۔ کیا کرتے ہے لڑکا؟ ایم اے کر کے بینک کی جاب کر رہا ہے۔ ابھی اچھی تنخواہ ہے، اکلوتا بھی ہے۔ بڑی 2 بہنیں ہیں، ایک تو رفت ہے اور دوسری عافیہ، دونوں شادی شدہ۔ گھر میں بس والدین اسد لڑکا ہی ہوتا ہے۔ لگ تو مناسب رہا ہے۔ آپ نے کیا کہا؟ پھر وہ ایکسائٹڈ ہوئی۔ میں نے کہا سوچ کے بتاتی ہوں مگر بیا وہ لوگ جلد شادی کی خواہش مند ہیں۔ تو کیا ہوا امی؟ ہم دیکھ لیتے ہیں، لڑکا اگر اچھا ہے تو کر دیں گے۔ وہ تو ٹھیک ہے مگر اتنے پیسے؟ وہ خاموش ہوئی۔ امی بینک میں ہے نہ کچھ رقم، اس سے زیادہ نہ صحیح مگر تھوڑا بہت ہو ہی جائے گا۔ ویسے بھی وہ ہمارے حالات دیکھ ہی گئے ہیں، بینک میں پیسے کہاں سے آئے؟ میرانی وہ امی میں وہی ہیں جو اس شخص نے دیے تھے۔ آپ کے آپریشن اور ادویات کا خرچہ نکال کر جو بچے تھے میں نے بینک میں ڈپازٹ کروا دیے تھے۔ تمہیں ملا کہیں؟ وہ نہیں ابیا نہیں، میں سر ہلائے۔ نہ جانے کون تھا، کسی اچھے ماں باپ کی ہی اولاد ہوگا، تبھی تو اتنا رحم دل تھا کہ بنا جان پہچان کی اتنی بڑی رقم دے دی گا۔ شازمہ متاثر سی، اس نے اندیکھے شخص سے۔ اوہ اچھا برا بدتمیز ہے وہ رحم دل شخص۔ ابیا کو زرار شاہ سے ہوئی ملاقات یاد آئی۔ چلو پھر میں ان کو کہہ دیتی ہوں کہ ہم لڑکا دیکھ لیں پھر بعد ہی کو فائنل کریں گے۔ جی بس کرو، تھکی ہوئی ہو، جاؤ جا کر آرام کرو۔ انہوں نے محبت سے اس کے ہاتھ پکڑ کہا۔ جی جا رہی ہوں، آپ بھی آرام کریں۔ ابیا مسکراتی ہوئی باہر نکل گئی۔ تھا تو مزہ بدتمیز مگر ہمارے لیے تو فرشتے ہی تھا۔ بدھوا اس کے دی پیسوں سے ہمارے کام آدھے ہو جائیں گے۔ تم جہاں بھی رہو زرار شاہ خوش رہو۔ ابیا نے تصور میں زرار کو دیکھ کر دل سے دعا دی اور بستر پر لیٹ کر آنکھیں مینچ لیں۔ ابیا اور شازمہ بیگم دونوں لڑکا دیکھ آئی تھی، انہیں لڑکا اور گھر دونوں ہی پسند آئے تھے۔ ابیا نے محلے والوں سے اور بینک سے 1-2 لوگوں سے معلومات لے لی تھی، یوں ہر طرف سے پازیٹیو رسپانس ملنے پر ہاں کر دی گئی۔ 1 ماہ کے بعد ڈیٹ فکس ہوئی تھی شادی کی۔ اسد کے والد بیمار تھے اس لیے وہ لوگ جلد شادی کرنا چاہتے تھے، کوئی مرد تو تھا نہیں اس لیے ابیا ہی سب دیکھ بھال رہی تھی۔ اسد کے گھر والوں نے جہیز سے منع کر دیے تھے اس لیے شازمہ بیگم کی ذمہ داری کافی کم ہو گئی تھی مگر پھر بھی جتنا کر سکتی تھی کر رہی تھی۔ ابیا بھی بہت مصروف، آج کل جاب کے ساتھ ہی بازار کے چکر بھی لگا رہی تھی۔ آج وہ میم آئلہ سے ہاف لیو لینے آئی تھی۔ میم میرج ہال کی بکنگ کروانے جانا تھا اس نے۔ میم مجھے ہاف لیو مل جائے گی خیریت؟ آئلہ نے زیور چڑھ کر پوچھا۔ ابیا نوٹ کر رہی تھی، کچھ دن سے آئلہ کا رویہ اس کے ساتھ کافی اکٹوٹ تھا۔ جی میم وہ میری سس کی شادی ہے تو اس سلسلے میں ہال بک کروانے جانا تھا۔ اوہ تو تمہاری مدر تم سے پہلے تمہاری چھوٹی بہن کی شادی کر رہی ہیں اسٹرینجرز، اس لیے مجھے انکار کر دیا؟ میں سمجھی نہیں میم آپ کی بات۔ ابیا حیران ہے۔ میں نے تمہاری مدر سے بات کی تھی تمہارے پرپوز کی جو تمہیں
بھی بتایا تھا، مگر انہوں نے فوراً ہی انکار کر دیا۔ کیا تھا اگر مرد پہلے سے شادی شدہ اور 2 بچوں کا باپ تھا، مگر تھا تو پیسے والا، اور بیوی بھی مر چکی تھی، 2 چھوٹے بچے ہیں، اب تھوڑا بہت کمپرومائز کر لیتی تو زندگی سنور جاتی۔ تم لوگوں کی وہ ناک چڑھا کر بولی، مگر امی نے نامناسب سمجھ کر ہی منع کیا ہوگا۔ میم آئی ایم سوری، اگر آپ کو برا لگا تو ابھی نے معذرت کی۔ نہیں، مجھے کیوں برا لگا؟ مراد کو تو بہت سی لڑکی مل جائیں گی، مگر تمہارا وہ رکی۔ اوکے فائن، تم چلی جاؤ۔ تھینک یو میم۔ اب یہ شکر ادا کرتی باہر آ گئی۔ امی نے مجھ سے تو کوئی بات نہیں کی اس بارے میں حیرت ہے، وہ حیران ہوتی چادر اوڑھ کر حال وہ کروانے چل دی۔ کروا یہ حال کی حکم ابھی کمرے میں آتے دیکھا شاہزادہ نہیں کھڑکا جواب آیا، کیوں؟ وہ کام چھوڑ کر پلٹی، وہ ویسے بہت زیادہ مانگ رہے تھے امی، ہمارے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں، اس لیے میں نے کانٹریکٹ والوں سے بات کر کے آئی ہوں، گھر میں ہی انتظام کر دیں گے۔ ہرگز نہیں، ان لوگوں نے جیسے بھی منع کیا، اب ان کے مہمانوں کو کھانا پانی تو اچھا دینا چاہیے، وہ تو گھر میں بھی دے سکتے ہیں۔ توجہ دیدی، گھر میں اتنا سامان نامناسب انتظام ہوگا، اور پھر گھر میں کون سا تمہارا باپ بھائی موجود ہیں جو بھاگ کر کریں گے؟ مگر امی پیسے وہ منائی، میں کر لوں گی، تم چائے پانی پی لو، پھر جولر کے پاس جانا ہے۔ جولر کے پاس کیا کرنے ہیں؟ ابھی حیرانے بیا، ہر بات کھال مت اڑاڑا کرو، جاؤ اٹھو۔ انہوں نے بازو پکڑ کر ایسے کھڑا کیا، امی کہیں آپ اپنی کنگن تو نہیں بیچنے کا سوچی؟ وہ تیزا بولا۔ بیا تنبیہ ہوئی، امی پلیز، وہ کنگن تو آپ نے ابا سے بھی بچا چھپا کر رکھے تھے کہ وہ آپ کی اماں کی نشانی تھی، پھر آپ کیوں بیچ رہی ہیں؟ تمہیں جو کہا ہے وہ کرو، ورنہ اکیلی چلی جاؤں گی، سمجھی؟ اچھا جا رہی ہوں۔ ابیا ماں کے تیور دیکھ کر باہر نکل گئی۔ کیسی طبیعت ہے برخوردار؟ عالم شاہ نے زرار کے کمرے میں داخل ہو کر پوچھا۔ ڈیڈ آپ؟ وہ جلدی سے کمبل ہٹا کر بیڈ سے اترا۔ جی ہاں، ہم تم تو بتایا نہیں کہ طبیعت ٹھیک نہیں، مگر ہماری پرواہ ہے اس لیے چلے آئے۔ اور بیٹے سے بلغیر ہوتے کہ نہیں ٹھیک ہوں میں، بس ذرا سا زکام ہو گیا تھا، بتایا اس لیے نہیں کہ اماں جان پریشان ہو جاتی۔ نماز بتا رہا تھا، کل لاہور جا رہے ہو؟ جی کام ہے کچھ، زرار نے آستے سے جواب دیا۔ سب سے پہلے صحت کو رکھا کرو، پھر باقی کام بعد میں، بہت لاپرواہ ہو گئے ہو اپنی طرف سے، اس لیے ہم چاہتے ہیں شادی کر لو تاکہ کوئی تو ہو جو تمہارے خیال رکھے اور ہم بھی بے فکر ہو جائیں۔ عالم شاہ نے پھر سے شادی کا موضوع چھڑا۔ ڈیڈ پلیز، میں کوئی بچہ نہیں ہوں، مجھے کسی کا خیال رکھنے والی کی ضرورت نہیں، میں اپنے خیال خود رکھ سکتا ہوں، مگر بیٹا جی، زندگی گزارنے کے لیے بہت سے تقاضے ہیں، ان تقاضوں کو پورا کر کے ہم ایک آئیڈیل لائف گزارتے ہیں۔ انہوں نے سمجھا، آپ آج رکیں گے نا؟ میں نواز سے کہتا ہوں آپ کی پسند کا مینو کو بتا دیں۔ زرار بات بدلتا کھڑا ہوا، ارے نہیں یار، مجھے زمینوں کو کچھ کام ہے، اس لیے کچہری جانا ہے، وہاں سے واپس حویلی کے لیے نکل جاؤں گا، تم آرام کرو، تمہیں دیکھنے ہی آیا تھا، میں دیکھ لیا، اب چلتا ہوں، خیال رکھا کرو یار۔ عالم شاہ نے اس کے پاس جا کر کندھا تھپتھپایا۔ جی آپ ڈرائیور کے ساتھ آئے ہیں؟ ہاں، کرمداد ہے میرے ساتھ، چلتا ہوں۔ انہوں نے مصافحہ کیا اور نکل گئے۔ زرار پہنچ تک انہیں چھوڑنے آیا تھا۔ بیا کی بات سچ نکلی، شاہزادہ بیگم واقعی اپنے ہی کنگن بیچنے آئی تھی۔ امی مت کریں ایسا، وہ ماں کے کان میں بڑبڑائی۔ چپ ہو جاؤ بیا، تنگ مت کرو مجھے، وہ غصے سے کہتی۔ شاپ کیپرز کے پرائس لے کرنے لگے۔ بیا کو چارہ رونا چپ چاپ ہونا پڑا، وہ دونوں پیسے لے کر شاپ سے باہر نکل۔ ابھی ہمیں حال وہ کروانے ہیں، میں وہاں سے، انہوں نے سڑک کے دوسری جانب اشارے کے، ٹیکسی کی پتہ کرتی ہیں، تم تب تک وہاں فروٹ والے سے انگور لے آؤ، نیہا کو پسند ہے۔ انہوں نے پیسے پکڑوائے۔ میں جاتی ہوں مگر آپ مجھے آنے دیں، پھر گٹھے ہی روڈ کراس کریں گے۔ ابھی نے سڑک پر رواں دواں گاڑیوں کو دیکھ کر کہا، بچی نہیں ہوں، میں کر لوں گی روڈ کراس، اور ویسے بھی لیٹ ہو رہا ہے، ابھی مغرب ہو جائے گی، نیہا گھر پر اکیلی ہے، تم جاؤ دھیان سے۔ شاباش میرے بچہ، وہ مسکرائی۔ اوکے جاتی ہوں۔ ابھی تیز قدم اٹھاتی اس فروٹ والے کی طرف بڑھی، 1-2 بار پلٹ کر ماں کو بھی دیکھا، اسے تسلی کر کے فروٹ والے سے قیمت بیس کرنے لگی۔ 150 روپے بہت زیادہ ہے بھائی، 100 دے دوں گی۔ ارے جانے دو باجی، کس زمانے کی بات کرتی ہے، ابھی تم کو کون دے گا 100 روپے کا، اتنا کم ریسوں کا بدمزہ۔ اچھا چلو 120 لے لو، اس سے زیادہ 1 روپیہ بھی نہیں دوں گی۔ باجی 140 نہیں، میں چڑ کی آواز پر اس نے بات کی۔ اب یہ جلدی سے پلٹی، امی، اس کے منہ سے چیخ بلند ہوئی۔ عالم شاہ زرار شاہ کی طرف سے ہو کر کوٹ گئے اور وہاں کا کام نمٹ کر واپس حویلی کے لیے جا رہے تھے جب راستے میں لوگوں کا ہجوم دکھا جو راستہ بلاک کیے ہوئے تھے۔ لگتا ہے کوئی ایکسیڈنٹ ہو۔ شاہ جی، کرمداد ڈرائیور کے انداز میں لگا، ہو مجھے بھی یہی لگ رہا ہے، میں دیکھتا ہوں جا کر۔ کرمداد گاڑی سے نکل کر ہجوم کی طرف گیا۔ عالم شاہ میں نے انتظار کیا اور گاڑی سے نکلنے ہی لگے تھے، کرمداد ہامتا ہوا پڑا، شاہ جی وہاں۔ وہ پولیس صافوں کے درمیان اٹک کر بولا، کیا ہوا کرمداد، خیریت؟ وہ کرمداد کے اڑے حواس دیکھ کر پریشان ہوا۔ کرمداد حویلی کے بہت پرانا ملازم تھا، وجاہت شاہ نے ہی رکھا تھا اسے جب وہ صرف 18 سال کا تھا، اور اب اس حویلی میں آئے لگ 20-25 سال سے ہو گئے تھے، اور اب وہ حویلی کے ایک ضروری فرد ہی بن چکا تھا۔ شاہ جی وہاں چلیں جلدی۔ کرمداد نے ہجوم کی طرف اشارہ کیا۔ عالم شاہ نہ سمجھی سے لمبے ڈنگ بڑھتا ہجوم کی چیرتا ہوا وقوع پر پہنچا، مگر وہاں خون میں لت وجود پر سڑک کے بیچوں بیچ گڑے دیکھ کر ساخت اچھل، ان کے منہ سے سرگوشی برآمد ہوئی۔ شازمہ
इतने में वहाँ एम्बुलेंस आ चुकी थी। शाज़िमा बेगम का खुद आलूदा वजूद को हॉस्पिटल लेकर रवाना किया। शाहजी करमदाद ने आलम शाह का कंधा हिलाया। हाँ वो हूँ, चूँकि शाहजी हॉस्पिटल करमदाद है, वहाँ जाने को पूछा। हाँ जल्दी मैं हवेली कॉल करता हूँ, आलम शाह कहते हुए अपने लैंड क्रूज़र की जाने बढ़े। जब तक आलम शाह करमदाद हॉस्पिटल पहुंचे, वो लोग शाज़िमा बेगम को इमरजेंसी में शिफ्ट कर चुके थे। अब यह वही इमरजेंसी से बाहर बैठी रो रही थी। जब डॉक्टर ICU से बाहर आई, आलम शाह साहब आप वो हैरान हो तबिया को छोड़कर आलम शाह के दर बढ़ा। जी शी एज माई सिस्टर शाज़िमा वजह शाह। अबिया इस इंकशाफात पर दंग से खड़ी थी। OIC डॉक्टर रजा ने सर हिलाया। रजा साहब कैसी तबीयत है? वो फिक्रमंदी से बोले। फिलहाल कुछ नहीं कह सकते, ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो चुकी है। एक्चुअली ये एक्सीडेंट पुलिस केस है, इसलिए हम ट्रीटमेंट में। प्लीज़ रजा साहब आप ट्रीटमेंट शुरू करें। आई विल बी हैंडल एवरीथिंग ओके। डॉक्टर रजा वापस ICU में चले गए। आलम शाह अबिया की तरफ आए, वो जो हचकियों से रो रही थी। सब ठीक हो जाएगा बेटा, परेशान मत हो। इन्होंने अबिया के सर पर हाथ रखकर कहा। बाप कहाँ है तुम्हारा? सवाल हुआ। अभी ने सुर सूजी आंखें आलम शाह पर निकाई। नहीं है, मुख्तसर जवाब आया। ये दूसरा झटका था जो आलम शाह को आज लगा। हाशिम मुबीन की मौत कोई और बहन भाई, एक छोटी बहन है। ओके बेटा, आप घर का एड्रेस बताओ, करमदाद इसे ले आएगा। जी। अबिया ने सर हिलाकर एड्रेस बताया और साथ ही निया को फ़ोन पर इन्फॉर्म किया। आलम शाह ने हर मामले में भाग दौड़ की। पुलिस जो वहाँ एक्सीडेंट की तफ्तीश के लिए आई थी, इनसे भी वही निपटे थे। अबिया के लिए फिल वक्त वो फरिश्ता ही साबुत थे, इसलिए वो पिछले मुर्दा खाने के बजाय खामोश थी। 1.5 घंटे की कठिन इंतजार के बाद डॉक्टर रजा और डॉक्टर सैफ बाहर आए थे। आलम शाह जल्दी से आगे बढ़े। शाह साहब अगले 48 घंटे क्रिटिकल हैं, अगर इस दौरान होश आ जाते हैं तो सर्विस करने की चांसेस हैं। डॉक्टर ज़रा खामोश हुए। आप दुआ करें इंशाअल्लाह और ऑल विद बिन फाइन। डॉक्टर सैफ कंधे पर तसल्ली भरा हाथ रखते चले गया। आप टेंशन मत लें शाह साहब, अल्लाह ने चाहा तो सब ठीक हो जाएगा। हूँ डॉक्टर रजा भी जल्दी चंद तसल्ली फ़करात कहकर अपनी ड्यूटी पर चले गए। अब वहाँ आलम शाह, बिया, नेहा और करमदाद मौजूद थे। इनके अलावा खौफनाक खामोशी। 48 में से 15 घंटे गुजर चुके थे, मगर अभी तक शाज़िमा बेगम को होश नहीं आया था। हवेली से भी अम्मा जान, आलमगीर शाह, बड़े बेटे नुसरत आलमगीर शाह और मिसेस आलम शाह हॉस्पिटल आ चुके थे। अम्मा जान तो मुसलसल रोज जा रही थी, कभी अबिया को सीने से लगाती, कभी नेहा को। 25 साल बाद बेटी मिली, वो भी इस हालत में। दोनों बहुएं को उनको बमुश्किल संभाल रही थी। अबिया ने नेहा के ससुराल भी इतला कर दी थी, वो लोग भी हॉस्पिटल आ चुके थे। हर लब पर दिल दिल में दुआ ही थी। शाज़िमा वजाहत शाह की सेहजाबी की। खुदा खुदा करके 20 घंटे बाद शाज़िमा बेगम होश में आने की तादी की। पेशेंट को होश आ चुके, बट स्टिल हर कंडीशन इज नॉट गुड। हो आज अबिया? डॉक्टर सैफ ने पूछा। जी मैं अबिया जल्दी से आ गया ही। ओके आप चलें मेरे साथ, आपकी मदर आपसे मिलना चाह रही हैं, डॉक्टर सैफ ने कहा और अबिया को लेकर वापस ICU में गुम हो गए। अम्मी अबिया रोती हुई माँ की तरफ बढ़ी। बी ब्रेव अबिया, हाँ मम्मी को परेशान मत करें, वो जो कहें ना सुनना है। ओके सर, इसका सर थपाकर कहते पीछे हट गए। जी अबिया आंसू पूछती बैठ के देखा। अम्मी आस्ते की थपका। अबिया बल्कि जी अम्मी मैं बिया इन्ना हुसैन का जिक्र इनके हाथ को एहतियात से मैं अम्मी वो बाहर हैं, इसकी असद को बुला लाओ। अम्मी असद के घर वाले भी आए हैं बाहर और रुकी। ओ अम्मी आपके घर वाले भी बाहर हैं, आपकी अम्मा जान, आपके भाई, आपकी भाभी। अभी ना जल्दी जल्दी बात मुकम्मल की। मेरे घर वाले? जी अम्मी आपके घर वाले। बिया निकाह? निकाह किसका? बिया फौरन समझ गई। नेहा का भी? जी जी अम्मी मैं समझ गई, अभी बात करती हूँ जब मैं जाकर। आप ठीक हो रहे ना? अब ये ने माँ के कड़ती सांसों को देखकर पूछा। मैं ठीक हूँ, तुम जाओ अम्मा जान को भेज दो। जी जी अभी ये पलटी। डॉक्टर साहब जल्दी से सामने आए। अभी किसी को मत भेजना, कि कंडीशन स्टेबल होने दो, फिर रूम में शिफ्ट कर देंगे तो वहीं मिल सके। बाकी जी असद के घर वाले हालात के पेश नज़र इस इमरजेंसी निकाह के लिए मान गए थे। वैसे भी 15 दिन बाद की शादी डेट तो फिक्स थी। चंद घंटे बाद असद की बहनें भी आ चुकी थी, जो थोड़ा बहुत इंतजाम था वो आलम शाह कर चुके थे। यूं सब की मौजूदगी में शाज़िमा बेगम के रूम में ही नेहा और असद का सादगी से निकाह हो गया। निकाह के बाद असद के घर वाले चले गए थे, मगर शाज़िमा बेगम ने अपनी फैमिली वहीं मौजूद थी। शाज़िमा की तबीयत कुछ संभल गई थी, मगर मुकम्मल स्टेबल नहीं हुई थी। वह बार बार गुनूदगी में जा रही थी। पहले ही इनका इतना बड़ा ऑपरेशन हो चुका था, अब एक्सीडेंट ने इनके अंदर से मजीद ताकत खींच ली थी। डॉक्टर अब भी इनकी डॉक्टर्स अब भी इनकी तरफ से मुकम्मल मुतमईन नहीं थे। इनकी हालत के पेश नज़र इनको फिर अंडर ऑब्जर्वेशन ले लिया गया था। जब अम्मा जान इसरार करके बेटी की से मिलने रूम में गई, वो सब शाज़िमा के होश में आने से मुतमईन हो गए थे, मगर अब फिर तबीयत बिगड़ने से अबिया और नेहा रोने लगी थी। इन दोनों ने अपनी ज़िंदगी में एक माँ ही देखी थी जिसने इतनी मुसीबतें उठाकर हर तरह के बुरे हालात में भी अपनी दोनों बेटियों की परवरिश में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। कपड़े सिलाई करके इन्हें पढ़ाया लिखाया था, इन्हें लोगों की तपती नज़रों से बचाया और छिपाया था। आज वही माँ जिंदगी और मौत के दरमियान डोल रही थी।
ان کو صبر کیسے آتا، وہ دونوں روتی ہوئی ماں کے لیے دعا گو تھی۔ اماں جان چند منٹ بعد واپس آئی اور نہ جانے کیا کہا کہ عالم شاہ سر ہلاتا سیل کان سے لگا کر راہداری کی دائیں جانب گئے۔ عالمگیر شاہ نے کرمداد سے کچھ کہا اور وہ بھی سر ہلاتا باہر کی جانب گیا۔ ابیہ اور نیہا وہاں موجود ہوتے ہوئے بھی وہاں ہونے والی سرگرمیوں سے انجان تھی۔ زرار میٹنگ اٹینڈ کر کے کانفرنس روم سے نکلا ہی تھا جب اس کا سیل وائبریٹ ہوا۔ ڈیڈ کالنگ لکھا دیکھ کر فی الحال کال اوکے کی۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ لاہور میں ہوں یا واپس آ گئے؟ لاہور میں ہوں۔ حریر زرار کو باپ کا اندازہ مشکوک لگا۔ کب تک آؤ گے؟ پھر سوال، ابھی نکل رہا ہوں ایئرپورٹ کے لیے، 2 بجے کی فلائٹ ہے۔ عالم شاہ نے گھڑی دیکھی جہاں 1:15 ہوئے تھے۔ ٹھیک ہے، اسلام آباد پہنچ کر ہاسپٹل آ جانا۔ انہوں نے ہاسپٹل کا نام بتایا۔ میں ایئرپورٹ پر کرمداد کو بھیج دوں گا۔ حیریت ہاسپٹل میں کون ہے؟ ڈیڈ۔ اماں جان ٹھیک ہیں؟ زرار نے تشویش سے پوچھا۔ ہاں وہ ٹھیک ہیں۔ تمہاری پھوپھو ہیں ہاسپٹل؟ پھوپھو بحران؟ ہاں۔ تمہاری پھوپھو شازمہ؟ تم اسلام آباد آ کر ہاسپٹل پہنچے؟ جی۔ عالم شاہ نے کال ڈسکنیکٹ کی۔ زرار اماں جان کی زبانی شازمہ کی کہانی سن چکا تھا، اس لیے سمجھ گیا تھا۔ زرار شاہ جیسے ہی ایئرپورٹ سے نکلا سامنے کی پارکنگ میں کرمداد موجود تھا۔ سلام چھوٹے شاہ جی، زرار نے سر ہلا کر جواب دیا اور کال پر بزی ہوا۔ کرمداد ہاسپٹل میں سب خیریت ہے؟ زرار نے پچھلی سیٹ پر بیٹھ کر جی شاہ جی۔ تو پھر ایسا کرو پہلے گھر لے چلو، میں فریش ہو لوں پھر چلتے ہیں، ویسے بھی لنچ کرنا ہے مجھے، بہت زوروں کی بھوک لگی ہے یار، زرار نے بھرپور انگڑی لے کر کہا۔ جی شاہ جی۔ کرمداد نے گاڑی زرار پریس کی طرف موڑ دی۔ ابھی آدھا راستہ کٹا جب کرمداد سیل بجا۔ جی شاہ جی۔ کہاں ہو؟ آیا نہیں؟ زرار ابھی دوسری جانب سے اجرت سے پوچھا گیا۔ جی آ گئے ہیں مگر گھر جا کر فریش فون دو زرار کو۔ عالم شاہ نے اس کی بات کاٹی۔ کرمداد نے سیل کی زرار کی طرف۔ جی ڈیڈ، زرار سے کہا فوراً ہاسپٹل پہنچو، مگر ڈیڈ مجھے فریش ہونے دیں، 1 آدھا گھنٹے میں آپ کے پاس ہوں گا، میں کہہ رہا ہوں نا، سیدھا یہاں پہنچو کچھ دیر کے لیے پھر چلے جانا گھر واپس، اوکے کمنگ۔ زرار نے ٹک سے کہا کر میں ڈاکٹر ہوں کیا جو میرے بغیر چین نہیں ہوں، غصے سے بڑبڑایا۔ کرمداد ہاسپٹل ٹرن لو، تمہارے بڑے شاہ جی کا حکم آیا ہے، زرار نے چڑھ کر کہا۔ اتنی سیریس سچویشن میں بھی کرمداد زرار کے چہرے پر مسکرا دیا۔ اس وقت کمرے میں اماں جان، عالمگیر شاہ، مسز عالمگیر شاہ، نیہا اور ابیہ موجود تھے۔ بیڈ پر شازمہ نیم بے ہوش سی پڑی تھی۔ عالم شاہ مولوی صاحب کو لے کر داخل ہوئے۔ عالمگیر شاہ نے مولوی صاحب کے لیے چیئر کی سیٹی، ابھی وہ بیٹھے ہی تھے کہ زرار شاہ اور کرمداد روم میں انٹر ہوئے۔ اتنے لوگوں کو کمرے میں دیکھ کر وہ حیران ہوا۔ واہ واہ، زرار بیٹا یہاں آؤ۔ عالمگیر شاہ نے بھتیجے کو پکڑ کر صوفے پہ بٹھایا جس کے ایک کنارے پر ابیہ چادر میں چھپی بیٹھی تھی، ایک ہاتھ میں پاس کھڑی نیہا کا ہاتھ زوروں سے تھام میں کپکپا رہی تھی۔ عالمگیر شاخ سے زرار کو صوفے پہ بٹھا کر مولوی صاحب کی طرف مڑے۔ مولوی صاحب شروع کریں۔ شازمہ اماں جان نے بیٹی کو پکارا۔ جی دیکھ، میں اپنا وعدہ پورا کر رہی ہوں، ابیہ تیری بیٹی ہے مگر ہمارا خون اور ہم اپنے خون کی حفاظت کرنا جانتے ہیں، تو فکر مت کر، اب ہماری ذمہ داری ہے، مجھے اپنے زرار پر پورا یقین ہے، وہ ابیہ کو بہت خوش رکھے گا، تم بھی دیکھو گی انشاءاللہ۔ جی جی اماں جان نے بیٹی کے ہاتھوں کو بوس لیا۔ آپ کو زرار شاہ ولد عالم شاہ بغوث 10 لاکھ روپے حق مہر ان کے نکاح میں دیا جاتا ہے، قبول ہے؟ زرار شاہ ابیہ نام پر ٹھٹکی۔ ابیہ بیٹا سائن کرو۔ عالمگیر نے پین اس کے ہاتھ میں دے کر سر تھپتھپایا۔ ابیہ نے آستہ سے ہاتھ میں سر ہلا کر سائن کر دیے۔ اب زرار کی بات تھی، جو مٹھیاں بچے، ہونٹ بیچے، سچویشن سمجھنے کے غصے سے بھرا بیٹھا تھا۔ ابیہ ہاشم ولد ہاشم بغوث 10 لاکھ روپے حق مہر آپ کو اپنے نکاح میں قبول ہے؟ قبول ہے، پھر سے پوچھا گیا۔ زرار اٹھتے ہی والا تھا جب عالم شاہ کے ہاتھوں کے دباؤ اپنے کاندھے پہ محسوس کر رکھا۔ اب اس نے سرخنگار آنکھوں سے اماں جان کو دیکھا اور ان کی آنکھوں میں التجا دیکھ کر وہ بے بس ہو گیا۔ زرار نے نظریں جھکا کر آستگی سے قبول ہی کہا کر نکاح نامے پر سائن کیے اور کسی کی طرف بھی دیکھے بنا کمرے سے نکل چلے گیا۔ پیچھے سب اسے اجازت دیتے رہ گئے مگر وہ سنی انسنی کرتا چلا گیا تھا۔